एक गुड़िया खत लेके दौड़ी, देखा लड़का सूट बूट में है, पढ़ा लिखा लड़का होगा। बेटा बोला कि बेटा ये खत मेरा पढ़ दो जरा सा, क्या लिखा है। ये लड़का खत को खोला और खोल के देखने लगा, देखते देखते रोना शुरू कर दिया, सारों कतार रोने लगा। बुढ़िया घबराई कि लगता मेरा बेटा को कुछ हो गया, बुढ़िया रोने लगी। अब वो बुढ़िया के साथ बुढ़िया की बेटी आई, वो रोने लगी। अब वो पड़ोसी जो जमा हो गए सब रोने लगा, सब रो रहा। तो सब पूछा करे भाई इसमें लिखा क्या है, बेटा बीमार हो गया कि मर गया, तुम रो कह रहे हो। तो नौजवान वो अपने आंसू को पोंछा, बोला अरे आप लोग मत रोइए। बोला फिर तुम कह रो रहे हो, खत में क्या लिखा। बोला खत में सब खैरियत लिखा है, लड़का आपका बहुत अच्छा है, वो पैसा भेजा, तो फिर तुम रो क्यों रहे हो। तो नौजवान बोला रो इसलिए रहे हैं कि हमें पढ़ने नहीं आता, हमें पढ़ना नहीं आता, इसलिए रो रहा हूं कि काश उस वक्त बचपने में पढ़ लेते लिख लेते तो आज ये शर्मिंदगी उठानी नहीं पड़ती। इसलिए मैं अफसोस से मैं रो रहा हूं कि काश मैं पढ़ा लिखा होता तो इस खत को पढ़कर आपको सुना देता। इसलिए मेरे नौजवानों, मेरे बच्चों, तालीम हासिल करो। एक बात याद रखना, बगैर तालीम का कोई गुजारा नहीं है। इल्म नहीं है, अच्छा बगैर इल्म का आप खुदा को भी नहीं पहचान सकते ना, अल्लाह को नहीं पहचान सकते आप। अल्लाह का पैगाम क्या है कि इतनी मोटी किताब, इतनी मोटी किताब, इतना वो समझ लीजिए कि पैगाम वो जो है, इतना बड़ा पैगाम अल्लाह ने जो भेजा है कुरान की शक्ल में। भाई कभी आपने कोशिश किया कि भाई इसको हम सुने तो सही, अल्लाह का पैगाम क्या है। अच्छा एक बात बताइए, ज़मीन के बारे में अगर आपको कोई कागज़ मिल जाए पूर्णिया से, इंग्लिश में लिखा हो कि आपके ज़मीन कहीं से कुछ गलत है, ये ज़मीन आपको छोड़ना पड़ेगा, वो कागज़ आपके हाथ में मिल जाए तो आप क्या कीजिएगा, वो कागज़ को पढ़ा के सुनिएगा कि नहीं छोड़ दीजिएगा। बोलिए भाई, सुनिएगा ना। कोई दलील अगर गड़बड़ा जाए ज़मीन का तो फिर आप कितना परेशान होइएगा। ये वकील को पकड़ो, वो मुंशी को पकड़ो, ये पढ़ा लिखा को पकड़ो, ये मास्टर साहब को पकड़ो, अरे जल्दी हमको सुनाइए इस पेपर में लिखा क्या है। जमीन वाली बात है, संपत्ति वाली बात है, दौलत वाली बात है, खेत वाली बात है, जरा हमको इस पेपर को पढ़कर सुना दीजिए कि आपने कभी सोचा कि अल्लाह ने जो ये कुरान भेजा है इसमें क्या अल्लाह का पैगाम है, क्या अहकाम है। कभी आपने कोशिश किया दरअसल पढ़कर, पढ़ने नहीं जानते तो सुने तो सही क्या लिखा है, कभी कोशिश किया। अल्लाह पूछेगा नहीं भाई, अल्लाह पूछेगा कि नहीं भाई। कुरान का हक़ ये है कि उसकी तिलावत किया जाए, उसके ऊपर में अमल किया जाए। कुरान का हक़ ये है उसको पढ़ा जाए, उस पर अमल किया जाए। क्या आपने कभी कोशिश की कुरान सुनने की, कुरान पढ़ने की कभी कोशिश की। हम तो बोलते नहीं, हम तो पढ़े लिखे नहीं हैं, हम तो जाहिल हैं, हमने ना पढ़नी, हम ना पढ़नी है, हम पढ़ लिखल लिखे, हम जाहिल बानी। तो भाई आपने कभी कोशिश किया, क्या पढ़ने की कोई क़ैद है भाई, पढ़ने की कोई क़ैद है। एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे, बकरी चराते थे, बकरी, और उनकी जो बीवी थी ना, बड़ी गर्म मिजाज की थी, वो अहमियत ही नहीं देती थी। ये जाहिल थे, बेचारे जाहिल थे, बकरी चराते थे, उसी से घर की परवरिश होती थी, रोटी रोजी का, लेकिन बीवी अहमियत नहीं देती, बड़ी थी दिमाग की गर्म। एक बार बैठ करके खाना खा रहे थे रात में, बीवी को गुस्सा आया, एक चम्मच उठाई, मारी चम्मच सर में, खून निकल गया। बड़ा गुस्सा आया, लेकिन गुस्सा तो आया लेकिन कुछ कर नहीं सकते थे। वो उठे वहां से और घर से निकल गए, और उसके सुबह होके कल होके सफ़र करना शुरू कर दिए। बगदाद पहुँचे, बगदाद पहुँचने के बाद मदरसे में गए। मदरसे में जाने के बाद आपने आलिम से मुलाकात क्या, हज़रत मैं पढ़ना चाहता हूँ।
میں پڑھنا چاہتا ہوں. تو جو بچے بیٹھ کر پڑھ رہے تھے وہ دیکھا بولا تو بڑھوا ہے لو جو پڑھ رہے لیے. اتنی بڑی بڑی داڑھی. اتنی بڑی بڑی داڑھی تھی. تو علماء پوچھے کہ تم کچھ پڑھے لکھے ہو؟ بولا کچھ نہیں، انگوٹھا چھاپ ہے. ہم ابتدائی تعلیم شروع کریں گے، الف با سے پڑھیں گے. نہیں بولا ٹھیک ہے. پھر شرم آئی، نکل گئے مدرسے سے. پیاس لگی، ایک کنویں کے پاس گئے، دیکھا ایک عورت پانی نکال رہی تھی، رسی ڈول سے، رسی سے کنویں سے پانی نکال رہی تھی. تو دیکھیے گا وہ رسی کے گھسنے سے وہ جو کنویں کا پاٹ ہوتا ہے نا، پتھر کا ہوتا ہے نا، وہ اس میں نشان لگا ہوا تھا. بزرگ کو سمجھ نہیں آیا. یہ اللہ والے نے پوچھا اس عورت سے کہ بیٹی یہ نشان کیسا نشان ہے؟ کسی نے کاٹ دیا پتھر کو؟ بولا نہیں بابا، ہم لوگ روزانہ پانی نکالتے ہیں نا، یہ رسی کے گھسنے کی وجہ سے، رسی کے سٹنے کی وجہ سے یہ پتھر میں نشان پڑ گیا ہے. تو سوچنے لگے کہ ایک رسی کمزور سی شے ایک پتھر کو کاٹ سکتی ہے، تو ہم پڑھ کیوں نہیں سکتے؟ ہم ضرور پڑھیں گے. پھر مدرسے میں دوبارہ گئے، کہا کہ حضرت آپ میرا داخلہ لے لیجئے، میں پڑھنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر کبیرہ، قربان جاؤ. وہ اللہ کے بندے داخلہ لے لیا، پڑھنا شروع کیے. 40 سال کی عمر میں پڑھنا شروع کیے. جانتے ہیں بہت بڑے محدث بنے. محدث بنے، کتاب لکھی. پڑھنے کی کوئی عمر قید نہیں ہے، آپ بھی پڑھ سکتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ مولانا قاسم ندوی صاحب نے جو یہ مدرسہ کھولا ہے، جو یہ پبلک اسکول کھولا ہے، کہ آپ روزانہ 15 سے 20 منٹ نہیں نکال سکتے؟ یہ افسوس کا مقام ہے کہ مسلمان ہو قرآن پڑھنا نہ جانتا ہو، مسلمان کا بچہ ہو قرآن پڑھنا نہ جانتا ہو، مسلمان کی بچی ہو قرآن پڑھنا نہ جانتا ہو. یہ افسوس، صد افسوس. اچھا، جب انتقال ہو جائے گا تو قبر میں جب فرشتے سوال کریں گے تو وہ انگریزی میں کرے گا؟ ارے بولو نا بھائی، ہاں بولو نا بھائی، بولو نا. عربی میں کرے گا کہ اردو میں کرے گا؟ ہندی میں، سنسکرت میں، انگریزی میں کچھ چلے گا؟ تم عربی میں سوال ہوگا، من ربک کا، تمہارا رب کون ہے؟ تم کیا کہو گے؟ نہیں ہم عربی کہاں پڑھے، ہم تو انگریزی میں بولیں گے. فرشتہ کہے گا. تو اس لیے میرے نوجوانوں، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اللہ کے رسول ارشاد فرماتے تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے، دوسروں کو سکھائے. میں نے 65 سال سے لے کر 75 سال کے 5 بوڑھوں کو قرآن پڑھایا الحمدللہ. میں نے، جن کی عمر 65 سال سے لے کر 75 سال کی عمر تھی، الحمدللہ 6 سے 7 مہینے لگے، قرآن پڑھنا سیکھ گئے. اب محنت کر کو تو آپ محبت دیکھیے. قرآن یہ کہتا ہے کہ تم جو ہم سے محبت کرتا ہے، جو مجھے سینے سے لگاتا ہے، جو ہم سے محبت کرتا ہے، جو مجھے سینے سے لگاتا ہے، ہم اس کو زمین کی پستی سے اٹھا کر آسمان کی بلندی پہ پہنچا دیتے. محبت کر کے تو دیکھو، اسے اپنا کر کے تو دیکھو، ان سے پیار کر کے تو دیکھو، یہ قرآن سینے میں اترتا چلا جائے گا. صحرا میں، جنگلوں میں، بیابان میں پڑھو. مینار گر پڑے ہیں تو میدان میں پڑھو. یہ بے خبر نجومی تمہیں کیا بتائیں گے کل ہونے والا کیا ہے، یہ قرآن میں پڑھو. دنیا قرآن کو پڑھ کر سائنسداں بن گئی. لوگ قرآن کی انگلی پکڑ کر چاند پر پہنچ گیا. اور قرآن میرے لیے آیا تھا. آج ہم بھٹک رہے ہیں. آج میرے گھر میں برکت نہیں ہے. جانتے کیوں نہیں ہے؟ ہم شکایت کرتے ہیں حضرت میرے گھر میں برکت نہیں، دعا کر دیجیے گا. الجھن بہت ہے، پریشانی بہت ہے حضرت، پریشانی بہت ہے. گھر میں سکون نہیں ہے، گھر میں چین نہیں ہے حضرت، دعا کیجیے گا.
चैन वाली किताब थी, तुमने उसे तिलावत करना छोड़ दिया। बरकत वाली किताब घर के अंदर में रखी हुई थी, तुमने उसे पढ़ना छोड़ दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, मेरे बच्चों, मेरी माँ बहनें जो यहाँ पर आई हैं, मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि खुद कुरान पढ़ो, अपनी बेटियों को भी कुरान पढ़ाओ, अपने बेटों को भी हाफिज आलिम बनाओ, अपनी बेटियों को भी आलिमा बनाओ। तो इंशाअल्लाह नौजवानों पढ़ोगे कुरान? भाई कुरान पढ़ेंगे? कितने लोग कोशिश करेंगे इंशाल्लाह कुरान पढ़ने की? हाथ उठाओ, इंशाल्लाह देखना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हाथ तो हम लोग बहुत जल्दी उठा देते हैं, हाथ उठाने में पीछे नहीं है। हाँ, देखिए बहुत ज़रूरी है मेरे भाई, मौत तो पीछे खड़ी है, मौत पीछे खड़ी है, कब मर जाए कब मौत आ जाएगी कहना मुश्किल है। इसलिए मेरे भाइयों, नमाज़ों की पाबंदी हो और साथ ही साथ आखिरत की तैयारी हो। ये वो किताब है कि जिस किताब को छू लो, छूने का अल्लाह सवाब दे देगा। जिस किताब को देखो, देखने का अल्लाह सवाब दे देगा। जिस किताब को सुनो, अल्लाह सुनने का सवाब दे देगा। और जिस किताब को पढ़ो तो फिर उसका मकाम क्या कहने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, जो कुरान को देखेगा अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ कर देगा। सुभान अल्लाह बोले तो माशाअल्लाह। जो कुरान को देखेगा, जो कुरान को देखेगा, अल्लाह उसके गुनाह को माफ़ कर देगा। इसलिए मेरे नौजवानों, जब कुरान देखने से गुनाह माफ़ हो जाता है तो जो कुरान पढ़ेगा उसका मकाम क्या होगा? भाई जो कुरान पढ़ेगा उसका मकाम क्या होगा? देखने का ये अजर है, देखने का ये सवाब है, देखने की ये फजीलत है, तो पढ़ने की क्या फजीलत हो। इसलिए अपने बच्चों को कुरान पढ़ाइए, खुद कुरान की तिलावत कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। भले ही एक वक्त भूखा रहना पड़े, लेकिन अपने बच्चों को तालीम से आरास्ता करो, अपने बच्चों को तालीम दिलाओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1450 साल पहले आपने इरशाद फरमाया था, अगर तुम्हें इल्म हासिल करने के लिए चीन जाना पड़े तो चले जाना, लेकिन जाहिल मत रहना। अपने बच्चों को जाहिल मत रखो, इसलिए कि बच्चा अगर जाहिल रहेगा तो यही बेटा बड़ा होकर बाप को खंबा में बांध कर मारता है। पढ़ा लिखा बेटा कोई बाप को गाली देता है, नाफरमानी करता है? बोलो भाई, आपने कभी सुना कि बेटा इंजीनियर है, बेटा डॉक्टर है, बेटा मौलवी साहब है, बेटा मुफ्ती साहब है, बेटा हाफिज साहब है, बाप को गाली दिया है, बाप को खुट्टा में बांध के मारा है? नहीं मिलेगा। बेटा जाहिल था, बाप को गाली भी देता है, बाप को मारता भी है। एक बेटा बाप का गिरबान पकड़ा, ऐसे पकड़ा बाप को, बूढ़ा बाप था, ऐसे पकड़ा और घर से निकाल कर खींच कर लाया दरवाजे तक। बाप कहा कि बेटा बस करो, बस करो, ये गलती तुम्हारी नहीं है, ये मेरी गलती है, ये भूल तुम्हारी नहीं मेरी भूल है। बेटा मैंने भी अपने बाप को गिरबान पकड़ कर खींच कर यहां तक लाया था, इसलिए कि मेरा बाप भी मुझे पढ़ाया नहीं था। और वही आलम तुम्हारा है कि मैंने तुम्हें तालीम नहीं दिया, मैंने तुम्हें पढ़ाया नहीं, जिसकी जाहिलियत की वजह से तुम मेरे गिरबान में हाथ डाले हो, मेरे गिरबान को पकड़कर तुम यहां तक खींच कर लाए। ये अल्लाह का बदला है मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों। इसलिए अपने बच्चे को तालीम से आरास्ता करो, अपने बच्चे को तालीम दो, अपने बच्चे को कुरान पढ़ाओ, अपने बच्चे को अंग्रेज़ी पढ़ाओ, अपने बच्चे को हिंदी पढ़ाओ, अपने बच्चे को संस्कृत पढ़ाओ, जो भाषा हो, तालीम जो भी हो, लेकिन सबसे पहले अपने बच्चे को कुरान पढ़ाओ। मौलाना कासिम साहब से बात हुई कि जो ये मदरसा बाप का स्कूल है, कासिमुल उलूम जो है, ये पब्लिक स्कूल, अल्हम्दुलिल्लाह अब यहाँ पर हॉस्टल शुरू होने वाला है। हॉस्टल शुरू होगा और बच्चे हिफ्ज़ क़ैरत के बच्चे भी यहाँ दाखिला लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और बाज़ाते तौर पर एक तरफ से यूँ कह लीजिए कि मदरसे का शक्ल इख्तियार करेगा, जहाँ पर क्या कहते हैं कि हॉस्टल का निज़ाम भी रहेगा, बच्चे हिफ्ज़ क़ैरत भी करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो अपने बच्चों को यहाँ पर एडमिशन करवाइए, अपने बच्चों को यहाँ पर पढ़ाने की कोशिश कीजिए। और साथ ही साथ ये भी कोशिश रहे कि इस स्कूल मदरसे का ख़ास कर ध्यान रखें, सीजन में जहाँ तक हो सके ताउन करें, ताकि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज ये मदरसे की शक्ल में है, कल अल्लाह ताला
اسے کیا کہتے ہیں کہ ایک بڑا ادارہ بنا دے، اس علاقے کے اندر میں اس کا نام روشن ہو، تو جب تک آپ تعاون نہیں کریں گے، جب تک آپ اس پر دھیان نہیں دیں گے، یہ ترقی نہیں کر سکتا ہے، آگے نہیں بڑھ سکتا ہے۔ انہی چند کلمات کے ساتھ ہم زیادہ آپ کو پریشان نہیں کریں گے۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ وقت زیادہ ہو چکا ہے۔ میرے بھائیوں، قرآن پڑھیے، دوسروں کو سکھائیے، قرآن سیکھیے، دوسروں کو سکھائیے، قرآن پڑھیے، دوسروں کو پڑھائیے۔ سب سے اچھا انسان وہ ہے، سب سے بہتر انسان وہ ہے، سب سے افضل انسان وہ ہے۔ گھر میں برکت چاہتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرو۔ میری ماں بہنوں، گھر میں برکت چاہتی ہو، قرآن کی تلاوت کرو۔ گھر میں برکت، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ جس گھر میں سورہ واقعہ کی تلاوت ہو جائے، اس گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا، اس گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا جس گھر میں سورہ واقعہ کی تلاوت ہو جائے۔ اچھا، آیت الکرسی کہتی ہے جو مجھے رات میں، بھائی آیت الکرسی جانتے ہیں نا؟ جانتے ہیں نا؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذوه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ یہ آیت الکرسی کہتی ہے جو مجھے رات میں 3 مرتبہ پڑھ لے گا، وہ میٹھی نیند سو جائے، اس گھر کی حفاظت میں کروں۔ آیت الکرسی کہتی ہے جو رات میں مجھے 3 مرتبہ پڑھ کر سو جائے، اس گھر کی حفاظت صبح تک میں کروں گی۔ نہ کوئی چور چوری کر سکتا ہے، نہ کوئی ڈاکو ڈاکہ ڈال سکتا ہے، نہ آگ اس گھر کو جلا سکتی ہے۔ قربان جاؤ۔ اور سورہ یاسین کہتی ہے کہ جو مجھے صبح تلاوت کر لے گا، شام تک میں اس کی حفاظت کروں گا۔ سوچو تو صحیح، ہم نے قرآن کو پڑھنا چھوڑ دیا، ہم نے قرآن کی تلاوت کرنا چھوڑ دیا۔ اس لیے میرے نوجوانوں، انشاءاللہ جو لوگ قرآن نہیں پڑھے ہیں، انشاءاللہ پڑھنے کی کوشش کریں گے میرے بھائی۔ اور جو قرآن کی تلاوت، قرآن پڑھے ہوئے ہیں، قرآن کی تلاوت نہیں کرتے۔ اور ایک اور حدیث سنیے، جو قرآن پڑھا، بچپنے میں پڑھا، پھر پڑھنا چھوڑ دیا، بھول گیا، قرآن بھول گیا، پڑھ کر قرآن بھلا دیا، پڑھ کر قرآن بھلا دیا۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں حشر کے میدان میں اس کا آدھا حصہ الگ ہو جائے گا، آدھا حصہ الگ ہو جائے گا، جو قرآن پڑھ کر جس نے بھلا دیا۔ اس لیے میرے نوجوانوں، قرآن کی تلاوت کرو، گھر میں برکت ہوگی۔ قرآن کی تلاوت کرو، اللہ چہرے پہ نور پیدا فرما دے گا۔ قرآن کی تلاوت کرو، مرتے وقت کلمہ طیبہ نصیب ہوگا۔ قرآن کی تلاوت کرو، اس سے برکتیں نازل ہوگی۔ قرآن کی تلاوت کرو، گھر سے شیطان دور ہو جائے گا، شیطان دور ہو جائے گا۔ قرآن کی تلاوت کرو، اللہ کی رحمتیں نازل ہوگی۔ انشاءاللہ عمل کریں گے بھائی، انشاءاللہ عمل کریں گے۔ ہاں، نمازوں کی بھی پابندی رہے۔ انہی چند کلمات کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ہی ختم کرتا ہوں۔ میں تمام اساتذہ کرام مدرسہ قاسم العلوم پبلک اسکول کو سلام کرتا ہوں، جنہوں نے الحمدللہ اس علاقے کے اندر میں اس ادارے کو یہ قائم کیے ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ دن دنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ خدا اگر جو چاہے تو دیدار ہوگا، خلوص و محبت کا اظہار ہوگا، رہی زندگی تو پھر ملاقات ہوگی، ہماری اور آپ کی کوئی بات ہوگی۔ وما آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔